स्टीफन हॉकिंग कहते हैं, मुस्तकबिल हकीकत में हमारी टेक्नोलॉजी की बढ़ती हुई ताकत और उस हिकमत के दरमियान एक मुकाबला है जिसके साथ हम इसे इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह कार्ल पॉपर ने कहा, मुस्तकबिल हम पर डिपेंडेंट है, ना कि हम मुस्तकबिल पर डिपेंडेंट हैं। नाज़रीन, कैसे हैं आप? हमने अपने चैनल इल्मिस्तान विद मुनीर की पिछली किस्त में आपको बताया था कि नो हाउ स्केल हमें ये समझने में मदद देता है कि किसी तहजीब के पास सिर्फ इल्म ही नहीं बल्कि प्रैक्टिकल स्किल्स किस हद तक गहरी, ऑर्गेनाइज्ड और काबिल इस्तेमाल शक्ल में मौजूद हैं। नो हाउ लीडर बिलाशुबा एक दिलचस्प तस्वर ज़रूर है, मगर उसमें कई बुनियादी खामियां और कॉम्प्लिकेशंस भी मौजूद हैं। ये स्केल हमें ये तो बताता है कि कोई तहजीब किन स्किल्स में महारत रखती है, लेकिन ये नहीं बताता कि वो स्किल्स कितनी रिलायबल, सिक्योर, ड्यूरेबल और कितनी दानिशमंदी के साथ इस्तेमाल हो सकती हैं। ये स्केल ये मफरूज़ा रखता है कि ज़्यादा स्किल्स लाजमन ज़्यादा तरक्की का बायस बनती हैं। हालांकि हकीकत में ज़रूरी नहीं कि ज़्यादा सलाहियतें ज़्यादा बेहतर नताइज लाएं। बाज़ औक़ात यही सलाहियतें नए ख़तरात, नई गलतियाँ और मज़ीद इंस्टेबिलिटी भी पैदा कर देती हैं। नाज़रीन, आज की एपिसोड का आगाज़ हम कुछ बुनियादी सवाल से करते हैं। क्या तहजीब की असल ताकत वाकई में ही उसकी स्किल्स में है, जैसा कि हमने नो हाउ स्केल में देखा, या फिर असल बर्तरी इस बात में है कि कोई तहजीब बदलती दुनिया के साथ कितनी तेज़ी से तब्दील होती है, नए सिग्नल्स को कितनी एक्यूरेसी से पढ़ती है और अपनी हिकमत अमली को कितनी जहानत के साथ तब्दील करती है, एडजस्ट करती है और कितनी ज़्यादा अडेप्टेबल है। क्या मुस्तकबिल उन तहजीबों का होगा जो सिर्फ ज़्यादा ताकत रखती हों, या उनका जो इस ताकत के इस्तेमाल का दुरुस्त वक्त और दुरुस्त तरीका जानती हैं? आइए आपको एक तमसीली मंजर की तरफ लिए चलते हैं। साल 4025 है। प्लैनेट पी की सेंट्रल ऑब्जर्वेटरी में एक एलियन डेविड ज़मीन को गौर से देख रहा है। इस बार वो ना तो तवानाई के पैमाने इस्तेमाल कर रहा है, ना स्किल्स के, बल्कि वो जानना चाहता है कि इंसानियत की हिकमत अमली किस हद तक तब्दील हो चुकी है। होलोग्राफिक लेंस ज़मीन पर फोकस्ड है। यूरेशिया के बड़े शहरों में इंसान वीक सिग्नल्स को डिटेक्ट करके आने वाले मसाइल के नक्शे बना रहे हैं और फिर इन्हीं नक्शों को मसनूई जहानत के साथ मिलकर अमली मंसूबों में तब्दील कर रहे हैं। अफ्रीका की एज लैब्स में नौजवान और रोबोट्स एक साथ छोटे छोटे तजर्बात कर रहे हैं, जिनसे नई पॉलिसियाँ, नए सोल्यूशन सामने आ रहे हैं। पैसिफिक ओशन के नीचे मौजूद रिसर्च कॉरिडोर्स में मुस्तकबिल के मुख्तलिफ मॉडल्स पर सीखने के नए असूल तरतीब दिए जा रहे हैं। यहाँ गलती को नाकामी नहीं बल्कि फीडबैक लूप समझा जाता है। नॉर्थ पोल के खामोश चैम्बर्स में माहिरीन सिर्फ मंसूबे नहीं बना रहे बल्कि मंसूबा बंदी के नए तरीके ईजाद कर रहे हैं। अब इंसानियत सिर्फ सीख नहीं रही बल्कि सीखने के तरीके भी तब्दील कर रही है। ये मंजर देखकर डेविड हैरत से कहता है कि ये लोग मुस्तकबिल का इंतज़ार नहीं करते बल्कि मुस्तकबिल को अपने फ़ायदे के मुताबिक मोड़ देते हैं। जब वो कौंसल हाल पहुंचता है तो ऐलान करता है कि ज़मीन अब महज हुनर पर चलने वाली तहजीब नहीं रही बल्कि स्ट्रेटजिक एवोल्यूशन की तहजीब बन चुकी है। एक ऐसी तहजीब जो हालात के बदलने से पहले बदल जाती है, ख़तरात के आने से पहले रास्ता तब्दील कर लेती है और मौके सामने आने से पहले ही अपनी तैयारी मुकम्मल करके बैठी होती है। चीफ साइंटिस्ट मुस्कुरा कर जवाब देता है कि फ़ैसला वाज़ेह है, इन्हें ताकत या डाटा से नहीं बल्कि इनकी हिकमत अमली के इर्तिका पर परखा जाएगा, क्योंकि मुस्तकबिल उन्हीं का होता है जो उसे समझते नहीं बल्कि डिज़ाइन करते हैं। और यही वो मुकाम है जहाँ से स्ट्रेटेजिक एवोल्यूशन स्केल की असल कहानी शुरू होती है। स्ट्रेटेजिक एवोल्यूशन स्केल दरअसल ये नापता है कि कोई तहजीब बदलते हालात को कितनी जल्दी पहचानती है, नए सिग्नल्स को कितनी डेप्थ से समझती है, कितनी तेज़ी से टेस्ट करती है और अपनी हिकमत अमली को बेहतर बनाकर मुस्तकबिल पर किस हद तक बर्तरी हासिल कर सकती है। तो नाजरीन, आइए अब हम आपको इस स्केल के मुख्तलिफ लेवल से रूशनास करवाते हैं। सबसे पहला दर्जा रिएक्टिव सिविलाइजेशन का है। ये वो तहजीबें होती हैं जो माहौल के बदलते सिग्नल्स को बर वक्त नहीं पहचान पाती और हमेशा बहरान आने के बाद रद्द अमल देती हैं। इनका पूरे का पूरा निज़ाम फायर फाइटिंग मोड में चलता है
اور مستقبل ان کے لیے ہمیشہ ایک اچانک سرپرائز بن کر آتا ہے۔ اس سے اگلے درجے پر ایک تہذیب سگنل اویئرنیس سیولائزیشن بن جاتی ہے۔ اس مرحلے پر تہذیبیں پہلی بار ویک سگنلز کو محسوس کرنا شروع کرتی ہیں۔ موسم، سیاست، سماج اور ٹیکنالوجی میں آنے والی چھوٹی تبدیلیاں نظر تو آتی ہیں، مگر ابھی اتنی واضح نہیں ہوتی کہ انہیں مؤثر حکمت عملی یا سالڈ پلانز میں بدلا جا سکے۔ ناظرین، آگے بڑھتے ہوئے ایک تہذیب اگر ایکسپیریمنٹل سیولائزیشن میں تبدیل ہو جائے تو وہ اپنے مستقبل کو سمجھنے کے لیے سائنسی انداز میں چھوٹے، تیز اور مائکرو ایکسپیریمنٹس کرتی ہے۔ ٹرائل اینڈ ایرر ایک آرگنائزڈ لوپ بن جاتا ہے اور ناکامی اگلے فیصلوں کے لیے قیمتی فیڈ بیک ڈیٹا میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اس سے آگے بڑھتے ہوئے اگر کوئی تہذیب سلیکٹیو اسٹریٹجسٹ میں تبدیل ہو جائے تو وہ کامیاب ماڈلز کو فوراً سکیل کر سکتی ہے اور ناکام راستوں کو بغیر بڑے نقصان کے ختم کر دیتی ہے۔ آپٹیمائزیشن، انسائٹ اور انٹیلیجنٹ ڈیسیجن میکنگ بنیادی اصول بن جاتے ہیں۔ جی تو ناظرین، اس سے آگے اگر ایک تہذیب انسٹیٹیوشنل لرننگ سیولائزیشن کے لیول پہ پہنچ جائے تو اس کے لیے سیکھنا صرف افراد تک محدود نہیں رہتا، بلکہ پورا معاشرہ ایک لرننگ ایکو سسٹم بن جاتا ہے۔ تجربات کے نتائج قانون، تعلیم، پبلک پالیسی، انفراسٹرکچر کا حصہ بن جاتے ہیں اور ایک مضبوط انسٹیٹیوشنل میموری تشکیل پاتی ہے۔ اسی طرح اگر ایک تہذیب اسٹریٹجک سپر سیولائزیشن میں تبدیل ہو جائے تو وہ مستقبل کو صرف سمجھتی نہیں بلکہ پریڈکٹیو ماڈلنگ، ریئل ٹائم اسٹریٹجی اپڈیٹس اور اڈیپٹیو انٹیلیجنس سسٹمز کے ذریعے اسے عملاً انجینئر کرتی ہے۔ مستقبل ان پر اثر انداز نہیں ہوتا بلکہ ان کے فیصلوں کے مطابق ڈھلتا اور تبدیل ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر ہم اسٹریٹجک ایوولوشن اسکیل پر انسانیت کی موجودہ پوزیشن کو سمجھنا چاہیں تو ہم واضح طور پر ایک ٹرانزیشنل سٹیج پر کھڑے ہیں۔ ہم ابھی مکمل ایکسپیریمنٹل سیولائزیشن سے باہر نہیں آئے اور پوری طرح سلیکٹیو اسٹریٹجسٹ میں بھی تبدیل نہیں ہوئے۔ دنیا بھر میں مائکرو ایکسپیریمنٹس، پائلٹ پروجیکٹس، ٹرائل اینڈ ایرر لوپس، بیٹا ٹیسٹنگ اور ڈیٹا ڈریون تجربات جاری ہیں جو ایکسپیریمنٹل سیولائزیشنز کی واضح نشانیاں ہیں۔ مجموعی طور پر انسانیت اس وقت لیول 2 اور لیول 3 کے درمیان تقریباً لیول 2.5 پر کھڑی نظر آتی ہے۔ تو ناظرین، اب ہم اس اسکیل کے تناظر میں گریٹ فلٹر کو سمجھنا چاہیں گے۔ اسٹریٹجک ایوولوشن کے مطابق اثر گریٹ فلٹر ٹیکنالوجی نہیں بلکہ اسٹریٹجک اڈیپٹیشن ہے۔ جب ٹیکنالوجی کی رفتار تہذیب کی حکمت عملی سے آگے نکل جاتی ہے تو یہ فیصلہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ کس انوویشن کو اسکیل کیا جائے اور کس خطرے کو فوراً نیوٹرلائز کیا جائے۔ جو تہذیب اپنے اسٹریٹجک لوپس سینس کرنا، ماڈلنگ کرنا، ٹیسٹ کرنا اور سلیکٹ کرنا کو مضبوط اور انٹیگریٹڈ بنا لیتی ہے وہ اس فلٹر سے کامیابی کے ساتھ گزر جاتی ہے، جبکہ باقی تہذیبیں اسی ٹرانزیشنل فیز میں رک کر تاریخ کا حصہ بن جاتی ہیں۔ علمستان ود منیر کے متجسس ساتھیوں، اختتام پر ہم آپ کے لیے 2 سوال چھوڑتے ہیں۔ کیا مستقبل ان تہذیبوں کا ہوگا جو صرف طاقت اور ٹیکنالوجی نہیں بلکہ چینجنگ انڈیکیٹرز کو بر وقت سمجھ کر درست حکمت عملی بنا سکیں؟ اور جب اسٹریٹجک ایوولوشن تہذیبوں کی اصل پہچان بن جائے تو کیا ہماری شناخت وسائل یا معلومات سے نہیں بلکہ ہمارے اڈیپٹیو سسٹمز اور مستقبل کو ڈیزائن کرنے کی صلاحیت سے ہوگی؟ ناظرین، اگلی ایپیسوڈ میں ہم انسانی ترقی کو لانجیویٹی لیڈر کے زاویے سے پرکھیں گے۔ یہ ایک ایسا فریم ورک ہے جو تہذیبوں کو طاقت یا ٹیکنالوجی سے نہیں بلکہ طویل بقا، صحت مند سسٹمز اور آنے والی نسلوں تک قائم رہنے کی صلاحیت سے پرکھتا ہے۔ انتظار کیجیے۔